عليكم يا رمشر عنكم إيران جمال يونا سلام يو أتي بالتيولي صدر مقام أسكرتو بلتستان يو وانا دي والله خا شرفا يو تا خا ذهن بهمه خي خلا يو وانا شرفا لهمو بزون يو وانا خدا لستوستون شكر جنگي رمشر عنكم وانا دي باران رحمت کو جنگي رمشر كون طويل يو انجن لگي تاريخ خو خالي بال جنگي رمشر كون وانا لگي اسكامبو سون سے پجو چرکون سون سے پجو وانا أتي بالتيولي إنجينا وانا غير مش عنكم يلا ما تقدر بيو طويل خصوصي جو بيو بلتستان نيو تاچو غير مش كون ديغا كاش هفه او ميكي سون سجو وانا خدا سون شکر بجو باران رحمت بجو غير مش عنكم غدان عمل خدا رحمت سون سجو وانا زحمت ما سون سجو وانا ما ديغا تنشن لدنا مدان كرنا دنا يلجين غير مش كون ناتي دون تاري شو ونجو انجين لي شو يو انجين نل شو باو باكستان شو شو جو انجين سنگه دریا جو وان شهر دریا جو دریا سنجو غدان شول استين غدان کوم سن جو غتي صحت كون غاما دول استين جو غتي صحت كون سيگن جو اغوانا دي والا رمضان اخري عشره انجين رمشر غان كون غوانا سكادو بازار انو ما تل تريش جو ليس كده مجو ديغا بنزير جو ولا جو غوانا رجاني اون سيمون باقي ثو جو دهالو شارفو جو موسم بو ليگير گاشه سبس جو يوم رحمو سبس جو اغوانا غدان ما رحمو سن جو رمشر كون कोर्ट कुनिया कौन भाईंजो कोर्ट कुनिया क्यों भाईंजो वाना कोर्ट वने दिगा इरान आलमदार जो स्कोर क्यों भाईंजो वाना न्यू मजे हान कोन शाफा होने जो न्यू मजे निसार सा बिराजो सर मुझे इब्राहिम फजो सा बिरमो बशाजो जो कराची ने जो ईरान कराची सारे इंशाअल्लाह तो यो मोहम्मद हसन सा बिराजो सर मुझे वाना आदि बल्टीली न्यू मजे कोन ड्रामा जो इरान तो यो ठीक ठाक ड्रामा से जो वाना दे हाल को न्यू मजे कोन ईरान जो पयो गादान खेलन छो दुलतारी आती गोय ने जो غدان کوم زنه جو غدان شو مجو نه مش مو کوم غدان لخره نه مش غان کوم بیلی مجو اغوانا هر لحاظ کا مسائل جو ده حل پیمنٹ پر میونه پریشانی جو ده حل جو مش غان کوم یا پا یا مهنگائی جو مش جان پاکستانی تھانگا جگین جو کراچی گره پاکستانی تھانگا جی جو مش غان کوم جو بلتستان گره نه هو جو ادي بلچول گره نه پاکستانی تھانگا جی جو وان جو مش غان کوم دی تو مهنگائی جو مش غان کوم او یت مهنگائی پتنگ اسلو سملو حل جو قانون دوسرا हाँ जरा जो पेंडिंग है हर ट्रक कौन हाँ सा ओ म तैयार में जो चारों छो म से तैयार में जो सो जाऊं ट्रक कौन रेट कौन दस स्केट से जो अगवाना कौन कोते रेट माथो न ओ म में जो दस रेट तंगहन जी चंगहन जी गुआ में जो मा दूसरे गति देर गशा रोड पे नो ट्रक कौन जुलन थो म सा में जो अगवाना यो म शर गहन कौन ईरान जमाल लजा ना जो वाला का गए न यो तिब्बत टीवी यो ईरान में जो वान तिब्बत टीवी ले रंग हमस ते जो ईरान से लाइक भेजो शेयर भेजो रमशर खान कुन वान रमश आसिम हुसैनी साहब बिराज सर मुजो वान रंग हम जिंगारी हल्का फुल्का शेयर दी बेन जो इन शर्फिन अनीस अंजुम साहब बिराज सर मुजो आसिम हसनी साहब बिराज सर मुजो वान यम मोहम्मद काजिम साहब बिरमो पे शजे जो वान रमशर खान कुन बाखिल भेजो अति शर्बल मुश्किलात को लई टाटा का जो दी लोग कर तारीख इन जो मज में कौन मा फर्स्ट टाइम जो इन ईरान जल जनारे छुरकोन जो जो मज में कौन बारी ता जो कर दे नो ये जो ईरान तो यूज कर दो जो हमारे से जो गाना ते नरी जिंदगी नो गाना तो में जो कर दे नो छु बारी हुए जो वानस कर दो तो देने ये रेन जो छु वाफर मकदार ये जो चारों साथ पर से छु जो देना तो प्रोमाजिक नालों और जो सही ना अधिक दुनिया छु जो अगवान जाफर छठ पर इराजू सर मुझे दाऊद अली साहब इराजू सर मुझे वान ईरान से तिब्बत टीवी लस्ते ने जो अगवान मुझे मोहम्मद अफजल साहब कैसे हो काजिम भाई जरूर ना बिल्कुल ठीक है जो वजीर इनायत साहब इरी मां तो शायद जो ये आपको समझ नब्जे आयात चलो जो मता नंबर शाह से जो वजीर साहब अगवान ये खास कर नगालो को लगाए से आज सर मुजरत मखरीन बजू अगवान मुझे गहन को निदान ना दो जरे ने पजू की मुश्किलात ये जो मोहम्मद अफजल साहब इरी साहब सर मुझे मोहम्मद हसन नरवी साहब इराज सर मुझे वान स्कादो न खोर खारी न शारफा होने जो ईरान अपडेट पे यो अगवान शारफो दिरिन स्थान को से जो अगवान नेड के तयल साल ने जो हसके से जो वान खुदा गांव सो जो ये मुझे गहन को चादो ना शारफा लई मुश्किलात नो शुमत पे ईरान से बस कर दो तारीख इन जो इंजन के मुझे में और फर्स्ट टाइम जो मुझे गहन को केस कर दो शुमत पे यो अयो मैं कुछ कर दे नुशी लोड शेडिंग हो जो बिजली लोड शेडिंग को तो खुदा बाखिल भेजो मां वापडा में भी नहंग आती किस्मत को सिख सना
الان هم بیلی چیله زره زوهان صافه مجو قال تاس نیس کردو توبلیت ترال تاس نه توبلیت خل تاس نه توبلیت نم تاس نه توبلیت سال تاس نه توبلیت های نیس کردو توبلیجو وان محمد تلویو ایراجو سر محمد علی تلویو مشرف بلتستانی صاحب ایراجو سر مو کامل حیدر صاحب گلزار حسین صاحب وان قائد حسین صاحب ایراجو سر مو وان ये कौन सी जगह है जो कर दो पाकिस्तान न्यू वानस कर दो ना आइरान कर कोता ने जो यहाँ करगिल नजर इन लोजना है वाना मासूर रॉक फोटोग्राफर जो हेलो जो वाना आज सर मुझे फोन यहाँ से मासूर रॉक बनता है यहाँ से आते जगह से मासूम एक्सप्लोर भी आला इधर से इलाज बने जो अहमद अली शिगरी साहब बिरमा बशा देंगे कि अहमद यहाँ गिलित ना मदान बशा से ना जो गिलित इन्हों खाओ ने तमें जो गिलित इन्हों वाला खाओ भाई ना मैं ना दो जी किसी यहाँ ना कसल में जो वाना यहाँ कर दो इन्हों माँ खाओ ने जो वाना मुश्किलात महंगाई वजह से जो मार्केट कुन माँ सुनसान वहाँ जो इंजन सुनसान जो वाना दे रश कुन में जो रश कुछ लोग जो पेनो में तो जो पेनो हम मैंने इस मवाना जो इफ्तारी दस्तखान दो आना मैंने जो हमें जो रोमा शरगान कौन की का चांद लेन मो चीख हो मो मैंने शिकाने की जो रोमा शरगान कौन वाना अली अब्बासी साहब इराजू सर मुझे शिकायत अली साहब इरमा पे खज़ जो आबिद अली साहब इराजू सर मुझे मज़ाहिर अली साहब इरमा पे खज़ जो वाजिंग रोमा शरगान कौन इराना ज़ालो ज़ना आलान दिवाला जो स्कर्दों ने इरान जमान जैसे मुखातिब जो वाना इंजन अली काजिम गोल्डन जो वाना इरान जमात में तो शर्त शक्ल जो इरान सामा आलान जब थोड़ी शायद जो आज जो सर मज़ाहिर अली साहब जो मोहम्मद हुसैन साहब जो वाना अली अब्बासी साहब जो इन रोमा शरगान कौन रमज़ान मुबारक रोमा शरगान कौन गामल फर्मस में जो वाना जो मुबारक महीने में जो रोमा शरगान कौन वैसे तो अब आल जो रोमा शरगान कौन नमजो लेगी अहमद रगाल जो वाना छत बात की मासूम जो सी मासूम जो क्या जो बनेंगे रोमा शरगान कौन छू शरना आती वैसे शायद पासपोर्ट में जाना तो समझ लो तो वो छू ले मसला वो जो वाना नेट प्रोसेस होता है बच्चन जिले अहमद में जो दो भरी तीन बाशे साल जो इरान गामा गाने में थोड़ी शायद तिब्बत टीवी नंबर इरान गामे आज जो सर मुझे खुदा इरान गामा सलामत या तो यो वाना रोमा शरगान कौन थटका समझे लेकिन मतलब थटका समझो आज बल्कि नहीं शायद हम सब जो रोमा शरगान कौन वाना स्टोन शुक्र जो शायद जन आऊँगा माँ खुश साली से जो रोमा में कौन शुक्र बस जो लेकिन मुश्किल बस तो यो जिंदगी हाथा बस तो मैंने फॉर्मेटिक नट कौन संगे रोमा में कौन ये शायद हम आयों की वजह से रोमा में खास शायद हम आयों मन नट कौन सब रास्ते जो अगवाना ये रोमा में कौन चीज़ तो जो रोमा शरगान कौन होतो जरे हुसनाबाद जरे यो तो फॉर्मेटिक मासा मत पर जो दों गामी नो जो रोमा में कौन माँ लेगी खुश साली से जो शरबत लेगी परेशान है पर उसका तो हम मालसी जो रोमा में कौन सी ले जो शेयरिंग जरूर समझ जो अगवाना खुदा का स्टोन शुक्र जो छापो जो हमारा गामा से लापा जो जो शायद जन आऊँगा दी और मिसाल को जो हमारा गामे खरीद ले रहमत समझ करें साजिद हुसैन हसन बेग साहब बिराजू सर मुझे कमाल परदेसी साहब बिराजू सर मुझे फिरा हुसैन साहब बिराजू सर मुझे अपो अली बरवी साहब बिराजू सर मुझे ताहिर खाकसार साहब बिराजू सर मुझे मोहम्मद मेहदी हसन जपा जान पर जो ये साजू सर मुझे अगवाना ईरान जिक्मा जुगलस कर दो फिर जिक्वात पर जिसको रही हूँ ईरान जो ना सलाम भी फरेंगा सिखा मैं तो अगवाना खुदा सलामत यासी जो यहाँ आती बल्टी ली शर्बा जो अगवाना सलामत यासी जो यहाँ आती बल्टी ली रिजाने आऊँ स्ट्रीमों जो वाना वाहिद जरे जो थत्ते खानर गंगो चन्ने युली शर्गोला सलाम जे थत्ते खानर गंगो चन्ने युली शर्मोला सलाम जे अति बल्ती युली ड्रुमा कुनी शर्मोला सलाम जे इधर वाला यो ससेर गहन कुन्ना लेके सर जो सर बना आहान यो थन कुनी यहाँ ला ये ऑप्शन कर बंजो आयुल नंगन बेसे यो पियाता मी मोंगी प्योखना युल नंगन बेसे यो पियाता मी मोंगी प्योखना बल्ती युल चले चन आंगो स्त्रीमोला सलाम जे बल्ती युल चले चन आंगो स्त्रीमोला सलाम जे
अली शेर खान मकबून साहब इराज सर मुझे कनाजीर साहब इराज सर मुझे यहाँ स्कॉटलैंड नाना ने मुझे जिरमाओं पे शहज़ाद खुदा यहाँ सलामा जाते हैं कनाजीर ईसा अली साहब इराज सर मुझे प्रिंस दानिश साहब इराज सर मुझे साजिद हसन साहब इराज सर मुझे वाना ये रोमश में कौन बंच गया है जो सन्निंग पोरिगोना लगो थन मोजुने खुरबी सन्निंग पोरिगोना लगो थन मोजुने खुरबी स्किन चन्नरी दखना दरूं दल मोला सलाम जे इतु मेरे सीखल पोचला नाज गुसयूबे चो अन चनी देरी चनी मल सोला सलाम जे आखिरी बंद को इरंग गामी खदमत इन कनाजे रेल भी आपको दोन गहन गामी बनता से ले गए जो आखिरी बंद को वाना वाहिद साहब कसल में मौजूद आयुल नंग नबेसेयो पियाता मी मोंगी प्योखना बल्टी युली छल चन्नांगो स्त्रीमोला सलाम जे आखिरी बात मेरा पेज खदमत है जो युलना वतनी मिंगे फैसई कल भी सोसे में युलना वतनी मिंगे फैसई कल भी सोसे में सुमत पिले वाहित खमी जन्मोला सलाम जे सुमत पिले वाहित खमी जन्मोला सलाम जे अतबलती ले जुमा कुनी सर मोला सलाम जे सफीर हलीम करगिल साहब हमारे साथ मौजूद है बहुत बहुत शुक्रिया जो अलमदार जो लगी ज्यादा गाड़ियों हो रही है जो म्यू में जो अगवान मिम्मत के बराबर है जो इदी भुतुक जो सईद काजिम मौसवी साहब इराज सर मौजूद मुबारक बल्तिस्तानी साहब इराज सर मौजूद अगवान मोहम्मद अफजल साहब इरमाओं पे शहज़ाद अगवान यम्बो मुबारक बल्तिस्तानी साहब इराज सर मौजूद रहन गामा इरंग गामी आज सर मौजूद महंगाई लेके इसके रहे जो अगवान पाकिस्तान चौक जो बल्तिस्तानी से जो अगवान शरबा बिल्कुल मैं जो रुमश में बाजार को नहीं इधे हवाले का जो शरबो तरगों से ना हो जो सोसत तोस का मधु जिंगे रुमश में कोन दी इधे मौके का शरबो तरगो गाय ना दोन से छल्ले छल्ले ना वालो जना लेके गशे हो जुगान दानिश बल्ति साहब इराज सर में यहां दुबई ने ना जो मुख्तार हुसैन साहब इराज सर में गुलाम अब्बास कतिशवी इराज सर में जो मोहम्मद साकी शिगरी साहब इराज सर में जान मोहम्मद शर्मिकी साहब इरमाओं पे शहज़ाद माशाल्लाह जरे ने आतिफाई शर्मी न जो wan irma be shazo yo ser mi zo forgashe mal ser mi zo forgashe mi yo wan दुनिया इंगा समय जो खुदा इरंग गामा सलामत है सैयद हसन शाह रजवी साहब ये आप जो खुदा यहाँ सलामत है तो जो गुलाम सरवर साहब इराज सर मुझे wan ये रमेश गहन कुन इधर मौकों में जो शरगो तरगो से इतिया पोस्ट में जो गदाम पर से कमजोर कौन से इतिया पोस्ट में जो सादिक काचो बल्तिस्तानी साहब इराज सर मो अब्बास हसरत साहब की कक्का खुदा यहाँ सलामत है तो यहाँ पिनवीन गाना ने जो अगवान मुबारक बल्तिस्तानी साहब जाहिद हुसैन साहब अबुल महराज बल्ती साहब अगवान अली मदद साहब इराज सर मौजूद खादिम हुसैन साहब इराज सर मौजूद अगवान गामी आज सर मुझे जो खुदा गामा लड़गाओ रहा हूं जो आते बल्कि ले कक्का फोड़नो आम स्ट्रीमों गामा जो वन इरे मौके जो शरगो तरगो से जो ना या पो जो यहां लोग फलकियात पो इन जो फलकियात जरन से महकमे जिगत पे ना जो दो जब नजम से जो वन जिमी वाला जो तो इतिहास में जरूरत वन यहां लोग आते बल्कि ले भर हाल जो तो मुमकिन में जो चाहे हम बुखारी जो ओम वक्त नहीं सा अगवान शिंजर याला इंशाल्लाह जो तो मुझे या शूर याला गामा से जो तरह था में हिली तो मचो जो सुकून जो जो तो तो मैं यासिक तो पंजी हो यार गांव रहा हूं जो वन आरिफ रैयान साहब गुलाम नबी आजाद साहब शब्बीर हुसैन साहब वन सफीउल्लाह याहिया साहब मूसा अब्दुल रहमान साहब
اگوان دونیم بنی گهان محمد نوری صاحب اجاز علی صاحب یه اجازه سر میگم حالا ده بندیال صاحب بندیال فوری تاسه نایو لازم بندیال نوتیس لنا نایو تانو از خود نوتیس لنا آیو کی بینی بینره من اجازه سر میگم میاد امتیاز صاحب یه اجازه سر زاهد علی صاحب اجاز علی صاحب یه ما به جو اگوان سید حسن شاه صاحب یه ما به باقر مسکان صاحب ایران گامی اجازه سر میگم اگوان خدا ایران گاما سلامت یاسیجو وان نگه مثل گهان کن چیکتی خشت گلوک با مبیجو چیکتی نداشته خشت گلوک با مفهومیو نگه مثل کن وان نفرت چیکتی اسمی نچهم جو نگه مثل گهان کن وان سعید روح الله نگه بچه الیاس شازیو اگوان محمد افضل صاحب راجو چادو بنگی رمز میکن دی دنیا په هان خاص ټول غلوه وری چې په شازه چن اوسین اگوان غدا سیتی کینګ نفرت مبه جو خو فلان به پاکستان ته در اگوان غدان غما تک فورن به زو یامن سے دنیا جو نسیم الله بروی صاحب راجو شرمو پرنس بلتی صاحب راجو شرم عباس علی صاحب راجو شرمو احمد یاسیو خدا کا امر گاؤں آرام سو جو اگوان پیار محبت ہمیشہ پیار محبت کرتا ہوں اور گاؤں کرتا ہوں یہ مہم کو ٹھیک ٹھیک پن جیسے خاص ټول غلوه سے کرتا ہوں خدا ایران عمل سلامت یا تو ایران عمل یا رنج نازل تاني نجو اتي بلتيلي نجو دي ولا شارفا سجو رغاو داران سو سجو ني رمش رغان كون وانا طويل خوش صالي بالله يو يا حالته کا شارفا اون دي بلاك كوني تاون نجو وانا سكازر تون يرين ني رمش كون شارفا تا نجو وانا خدا رغاو داران سو سجو فاجو بابا صاحب بيرا جو سمجو خدا ایران عمل رغاو داران سو سجرن علي كاظم غلان سجو اسكازو پاکستان نجو وانا ایران عمل اجو سر مزه دیدان سي قیمتي واخونين واخن سے ماله یوټیوب اس پیو اگوان دغه خرپو جو څنګه دال ټون جو انجن ایتیو مرسی کغه پچلا ناز گوسجوبه چون چنی دری چنی مل سول سلام اگوان شاکر سموي صاحب اگوان عباس علی صاحب ایران غامی اجو سر موجو خدا گنگملا گنگور آران سونسیو خدا گنگملا دی ایت کو فرمت جان سونسیو دی چارفور گنگور آران سونسیو وان مقصد بیان جامین بجو اتی بلتیل تھارنگ وری تھان کو نکڑ کوڑ تامین بجو اتی بلتیل حالات کو دی زبین بجو اگوان خدا ایران غامی نا دعا بنجن خدا گنگملا گنگور آران سونسیو علی کاظم گولڈن نتیبت بلتستان سیتان یاد چلا جو ای چینل پر لائک بجو شیئر بجو اگوان اجو سر مونیر گاشا پاکستان زندہ